आपको बताया कि उनको एक आर्जी होल्डिंग सेंटर्स जो है उनमें रखेंगे और उसमें शायद 2 या 3 दिन से ज़्यादा नहीं होंगे। वहाँ उनको क्या सहूलियात दी जाएंगी, खाना और अद्वियात वगैरह, और करीब तरीन जो जगह होगी उस होल्डिंग सेंटर से उनके अपने मुल्क वापस भेजने की, वहाँ से हम उनको भेज देंगे। मिनिस्टर साहब, क्योंकि हज पॉलिसी का ऐलान मंजूरी दिए बड़ा अहम है, अगर वज़ीर हज होते तो बेहतर होता, लेकिन उनकी गैर मौजूदगी अगर जवाब दे दें। वो शहर में मौजूद नहीं थे। जी जी सेक्रेटरी साहब अगर इस पर जवाब देते, एक तो एक प्रॉपर जो परमानेंट सेक्रेटरी होता है उसकी तना तैनाती होने की वजह से कुछ मामला इस तरह से हैं कि जो PIA को 550 मिलियन रुपए देने हैं हज मिनिस्ट्री ने, वो सिर्फ सेक्रेटरी की तैनाती की वजह से वो नहीं पे हो रही, और वो जो उनका एक बहरान है वो मज़ीद संगीन हो रहा है। दूसरा मुझे बता दें कि लास्ट जो हज पॉलिसी थी उसमें डॉलर्स में पैसे जमा कराने वालों को प्रायोरिटी दी गई थी, तो क्या इस साल भी कुछ ऐसा रखा गया कि जो लोग डॉलर्स में अपनी बुकिंग करवा लेंगे या हज के लिए जाना चाहेंगे उनको कोई बगैर कुरानंदाजी से उनको हज के लिए भेजा जाएगा? जी बता दें। जी जी आपका पहले सवाल का जवाब दूंगा। करंट चार्ज सेक्रेटरी का असाइन हो गया एडिशनल सेक्रेटरी को, और ये पैसे मिनिस्ट्री से आज ही रिलीज़ हो जाएंगे इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद। जी हाँ, PIA को जो 550 करोड़ रुपए या 500 मिलियन रुपए थे वो आज ही रिलीज़ हो जाएंगे। एटलीस्ट अगर यहाँ पे कोई उनके कोई मसला था वो हल हो जाएगा। आपका दूसरा सवाल था रिगार्डिंग स्पॉन्सरशिप का। पहले तो मैं ये अर्ज़ करूँ कि हज पॉलिसी अभी एक सब कमेटी है, उसकी क्लियरेंस वो क्लियर करेगी तो फिर वो नाफिजुल अमल होगी। लेकिन जो प्रपोज्ड पॉलिसी है उसके मुताबिक स्पॉन्सरशिप पिछले साल की तरह है, लेकिन सरकारी स्कीम में 25,000 लोग जाएंगे, और जो गैर सरकारी स्कीम है प्राइवेट स्कीम उसमें 44,000 हुज्जाज अवेल करेंगे। उसका ये है कि बाहर से अगर कोई पैसे भेजता है डॉलर्स में अपने रिश्तेदार, दोस्त या किसी के लिए भी, उसमें कोई खूनी रिश्ते की शर्त नहीं है, तो वो जा सकेंगे। और अगर बाहर के कोई बंदा है जिसके पास पाकिस्तानी पासपोर्ट है या 1 साल के लिए पाकिस्तानी पासपोर्ट हासिल कर सकता है, तो ख़ुद भी यहाँ आके उस स्कीम से मुस्तफ़ीद हो सकता है। जी हाँ, अगर वो जहाँ जब तक 25,000 पूरे नहीं होते या HGOs की 44,000, तो उनकी करारंदाजी नहीं होगी। ठीक, नेक्स्ट। नियो TV से मेरा वज़ीर सेहत साहब से सवाल है सर। डॉक्टर साहब ये बताएं कि गुज़श्ता चंद दिनों से मीडिया में एक लेटर गर्दिश कर रहा है वज़ारत सेहत की तरफ से, जो लिखा गया है वज़ारत दिफा को, और उन्हें उस लेटर में ये मौक़िफ़ अपनाया गया है कि वफाकी जो वज़ारत सेहत है उसके मातहत इदारे जो पिम्स और पॉली क्लिनिक हैं उनके सरबराहान के लिए आपके पास काबिल अफसरान मौजूद नहीं हैं, और जो वज़ारत दिफा है उसके लिए अपने काबिल अफसरान दे। तो सर ये अगर लेटर ओरिजिनल है तो इसकी तस्दीक कर दें, अगर ओरिजिनल नहीं है तो फिर भी इसकी तस्दीक करें सर, और अगर ओरिजिनल है तो ये बताएं कि आपके पास तो माशाल्लाह काफ़ी सारे सीनियर लोग हैं सर, उन पे आपका क्यों इतना एतमाद नहीं रहा कि आप जो है यूनिफॉर्म पर्सनस को एक सिविल इदारों में सरबराह ला रहे हैं? ठीक है। कैबिनेट के हवाले से जो हमारी आज मीटिंग हुई उसकी रुदात आपके सामने पेश करनी थी, और ख़ासकर ये इलीगल इमिग्रेंट्स का जो इशू था उसके हवाले से। लेकिन बहरहाल आपके लिए कल हमारी एक स्टेटमेंट आई थी जिसमें हमने क्लियर किया था कि इसमें इस इशू में देखिए हमें कानून के मुताबिक हम अपना सारा काम कर रहे हैं, और ये जो रिक्रूटमेंट है सारी ये शफाफियत को मद्देनज़र रखते हुए मेरिट के मुताबिक सारी होंगी। इसमें जहाँ भी कानून की खिलाफ वर्जी हो, जहाँ भी मेरिट की खिलाफ वर्जी हो, जहाँ पे आपको शफाफियत नज़र नहीं आती, आप बिल्कुल इसको उठा सकते हैं। तो वही हमारा स्टैंस है, और इंशाल्लाह हम ये न सिर्फ इनकी जो हमारी हॉस्पिटल्स हैं इनकी, बल्कि सारी रिक्रूटमेंट्स फ्राम ग्रेड 1 टू एवरी 21 ये हम कानून के मुताबिक और शफाफियत और अवामी जो ज़रूरियात है उसी के मुताबिक, ताकि हम सेहत के निज़ाम को बेहतर बना सके। हम आए इसीलिए, और आप सबको पता है, आप चूँकि हेल्थ को भी रिपोर्ट करते हैं, तो आप देख सकते हैं कि ये जो हमें जो कलील अरसा मिला, 2 महीने तकरीबन हमारे हो गए हैं, इसमें हम क्या क्या रिफॉर्म्स लेके आए, और किस तरह हमने यानी एक RMI जो कि 4 साल से ख़राब थी,
تو وہ ہم 1 مہینے میں ٹھیک کر سکے اور لا سکے اور فنکشنلائز کر دیا. ٹھیک ہے جی. اسی طرح آپ نے خود دیکھا، اور جب میں شروع میں آیا تو مجھے بمبارڈ کیا گیا تھا یہ کویسچن سے کہ جی آپ کے یہ ہاسپٹل کام نہیں کر رہے ہیں، یہ خراب ہے، یہ خرابیاں ہیں. آپ لوگوں نے اٹھایا اس ایشو کو بھی کہ جو انسنریٹر ہے وہ کام صحیح نہیں کر رہا. میں خود گیا تھا، میں نے دیکھا بالکل اس میں صداقت تھی، وہ انسنریٹر صحیح کام نہیں کر رہا تھا. اس کے لیے ہم نے کیا، اس کے لیے ہم نے ریکویسٹ کی گورنمنٹ، چونکہ لانگ پروسیس ہوتا ہے، پھر ہم نے اپنی اکانومی کی بھی فکر کرنی ہے، تو ہم نے ایک انٹرنیشنل ایجنسی کے ساتھ اٹھایا، ان کی مہربانی کی ہم نے 1 ماہ میں دوسرا انسنریٹر اسلام آباد میں لگایا اور 2 مزید بھی انشاءاللہ لگائیں گے. اس کے ساتھ ساتھ 2 مزید RMI مشین بھی انشاءاللہ آپ کو لگا کے جائیں گے. تھینک یو جی. نیکسٹ. آپ نے پہلے بتایا کہ حج پالیسی 2024 کی منظوری دے دی گئی ہے، لیکن ابھی جو بتایا سیکرٹری صاحب نے کہ یہ کوئی ابھی ایک کمیٹی ہے جس نے منظوری دینی ہے اور اس کے بعد جو ہے اس کے اوپر عمل شروع ہوگا. اس کی تھوڑی سی وضاحت کر دیں. دوسرا صحت کے حوالے سے یہ پوچھنا چاہیں گے سر، 2 پروجیکٹس جو ہیں سابقہ حکومت نے شروع کیے تھے دیہی علاقوں میں اسپتال بنانے کے لیے، کہ پولی کلینک اور پیمز جو ہیں وہ مقاصد پورے نہیں کر پا رہے اور لاکھوں لوگ یہاں پر آ رہے ہیں. وہ پروجیکٹ جو ہے وہ کب تک شروع ہونے کا اس میں ہے؟ صحت کا آپ بتا دیں. اچھا یہ ہوئی نا بات. اچھا یہ جو پرائمری ہیلتھ کیئر کی ریویم کا پروجیکٹ یہ ہم نے شروع کر دیا. وہ جو ماڈل آف کیئر کی آپ بات کر رہے ہیں وہ تو لمیٹڈ اسکیل پہ تھا. ابھی آپ کی توسط سے چونکہ ابھی PM صاحب نے فارملی اس MOU کو سائن نہیں کیا، لیکن چونکہ آپ نے پوچھا تو ہم یہ جو ہماری بیچوز جو کہ ملیٹنسی سے یا فلڈ سے افیکٹ ہو گئے ہیں ان کے لیے ریہیب اور ان کو اکوپ کرنا یہ ہم نے بنایا ہوا ہے. منصوبہ تیار ہے، صرف PM صاحب اس کو اناگوریٹ کریں گے انشاءاللہ، اور انہوں نے ٹائم بھی دیا ہے. نیکسٹ ویک ہم اس کو کر رہے ہیں. WHO ہمارے ساتھ اس میں پارٹنرشپ ان کی ہے اور اس کو اکوپ بھی کیا جائے گا. اچھا پھر سوچ ہماری یہ ہے کہ نہ صرف یہ ہیلتھ فیسلٹیز فنکشنل ہو اسی جگہ پہ بھی، بلکہ ایک ریفرل میکینزم بھی ہو. آپ جس طرف اشارہ کیا نا کہ ہم جو لوڈ ہے ہمارے ٹرشری اور سیکنڈری پہ بہت زیادہ بڑھ رہا ہے، تو ہم وہ اسکرین کریں گے کہ وہ آیا جو سیکنڈری لیول پہ جو یہ پیشنٹ گیا ہے ریفر ہو گیا ہے یا ٹرشری پہ، اس کے لیے ہم ایک ریورس پاتھ وے بھی بنائیں گے کہ وہ فیڈ بیک اسی پرائمری لیول پہ بھی آ جائے کہ میں نے یہ پیشنٹ بھجوایا تھا ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل کو، تو کیا ہوا میرے پیشنٹ کے ساتھ. تو یہ انشاءاللہ ایک فعال نظام ہوگا اور انشاءاللہ ہم اپنے ٹینر میں اس کی جو شروعات ہے وہ آپ کو کر کے دکھائیں گے. تھینک یو. لاسٹ کوسچن اشفاق منگش خیبر ٹی وی سے. حج کے حوالے سے فار آل پریکٹیکل پرپزز پالیسی تھرو ہو چکی ہے. صرف 2 سوال اس میں اٹھے تھے، وہ ضمنی سوالوں کے لیے اس کو ایک کمیٹی کو ریفر کیا گیا اور وہ منٹس اس طرح ریکارڈ ہوئے ہیں کہ سبجیکٹ ٹو دا کلیئرنس وہ جو 2 دن میں ہو جائیں گے. سو جو جیسے بھائی نے سوال پوچھا، کچھ اور سوالات آئے، ان سب کے جوابات جو ہم نے دیے وہ فائنل ہیں. صرف وہ 2 سوال کی حد تک جو ٹیکنیکل نوعیت کے تھے وہ کمیٹی دیکھے گی اور 1-2 دن میں وہ کلیئر ہو جائے گی. اشفاق منگش خیبر ٹی وی سے. میرا کوسچن جو ہے جمال شاہ صاحب سے ہے، کیونکہ ثقافت کے حوالے سے آپ کا نام کسی سے بھی چھپا ہوا نہیں ہے، اور خاص کر ابھی جو ایشو چل رہا ہے پشاور میں، ہمارے میڈیا پہ بھی چلے، سوشل میڈیا پہ بھی ہے، کہ افغان جو فنکار لوگ فن سے تعلق رکھتے ہیں انہوں نے کافی ریکویسٹیں بھی کی ہیں اور ان کے لیے بڑا مسئلہ ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا تو وہاں پہ فن بھی نہیں چل سکتا اور نہ وہاں پہ وہ چھوڑتے ہیں. تو اس وقت ان کو اگر لے کے جائیں گے افغانستان تو ان کے ساتھ کیا ہوگا؟ وہ بڑے پریشان ہیں اور کافی توقعات بھی آپ سے رکھتے ہیں. تو اس حوالے سے کچھ بات کی ہے اور کیا کریں گے؟ اشفاق، میں نے پہلے ہی میرا خیال یہ کویسچن ایڈریس کیا کہ واقعی فنکار جو ہیں وہ خاص طور پہ میوزیشنز افغانستان کے معاشرے میں سب سے زیادہ ولنریبل ہیں. چاہے مجاہدین تھے یا طالبان، انہوں نے بے شمار فنکاروں کو نہ صرف یہ کہ بے دردی سے قتل کیا بلکہ اس قابل نہیں چھوڑا کہ وہاں رہ سکے. لیکن یہ ہے کہ جب ہم ایلینز کی بات کرتے ہیں تو اگر ان لافلی وہ یہاں رہ رہے ہیں تو وہ ظاہر نہیں رہ سکیں گے. فنکار اگر آئیں گے اور باقاعدہ لیگل طریقے سے اپروچ کریں گے تو دے ول بی انٹرٹین، ان کا خاص طور پہ خیال رکھا جائے گا. اس لیے کہ یہ فن کے حوالے سے بھی پاکستان کی ایک ذمہ داری بنتی ہے کہ اس طرح کے ولنریبل جو سیگمنٹ آف سوسائٹی ہے ان کو ذرا خیال رکھا جائے. لاسٹ کویسچن طارق پلیز. طارق سمیر صاحب. میرا کوسچن منسٹر انفارمیشن صاحب سے ہے.
मुल्क के अंदर एक फ़िज़ा बन रही है इत्तेफाक राय। आप भी शफ़कत महमूद से मिले, मोहम्मद अली दुरानी भी मिले, अभी JUI के सरबराह से तहरीक इंसाफ का एक वफ़द मिला कि बड़ी अच्छी फ़िज़ा बन रही है। क्या गवर्नमेंट इस तरफ से कोई इनिशिएटिव क्यों नहीं ले रही इलेक्शन कमीशन के ज़रिए कि तमाम सियासी जमातों को एक जगह बिठाया जाए और एक ऐसा माहौल बनाया जाए जिसका वो लफ्ज़ यूज़ करते हैं आजकल, लेवल प्लेइंग फील्ड, उस हवाले से, ताकि इलेक्शन सब के लिए काबिल कबूल हो जाए? देखिए, हम सियासी हुकूमत नहीं हैं और हमारा कोई सियासी एजेंडा नहीं है। सियासी जमातें कई अशरों से यहाँ कायम हैं और उनके बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। कभी वो ताल्लुकात ख़राब भी हो जाते हैं, कभी बहुत अच्छे भी हो जाते हैं। उनको हमारी किसी मदद की ज़रूरत नहीं है एक दूसरे से बात करने की। और वो जैसे जैसे आप देखेंगे कि इलेक्शन का ऐलान होगा तो नए इत्तेहादी बनेंगे, नए हरीफ बनेंगे, तो ये अमल चलेगा। उन्होंने अभी तक हुकूमत से किसी किस्म की एआनत की ख्वाहिश ज़ाहिर नहीं की। इलेक्शन कमीशन अलबत्ता इन तमाम जमातों के साथ राब्ते में है, कई अदवार हो भी चुके हैं। लेकिन अगर कोई सियासी जमात का रहनुमा हुकूमत से मिलना चाहे तो हम उनकी ख्वाहिश का एहतराम करेंगे। शफ़कत महमूद से मेरी जो मुलाकात थी वो ज़ाती नौयत की थी, दो दोस्तों की मुलाकात थी, उसमें कोई ख़बर नहीं है। शुक्रिया जी। थैंक यू।